अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, रोज़ की तरह वीडियो पर जाने से पहले हम आपकी खिदमत में गुजारिश करते चलें कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री इंग्लिश को भी सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप उस चैनल पर पेश किए जाने वाले मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तालीमात पर मबनी अंग्रेज़ी कंटेंट से महरूम न रह सकें। नाजरीन, अज़ादारी के सिलसिले में दुनिया के हर खित्ते में लाखों मोजज़ात रूनुमा हुए हैं। हम गाहे बगाहे आपकी खिदमत में दिलचस्प और अजीब वाक़यात लेकर हाजिर होते रहते हैं। हमारी आज की वीडियो एक ऐसी इमाम बारगाह से मुताल्लिक है जिसकी तामीर का हुक्म इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने खुद दिया। ये इमाम बारगाह कहाँ है, किस दौर में तामीर किया गया और उसे किसने तामीर करवाया, ये सब आप जान सकेंगे हमारी आज की वीडियो आखिर तक देखने के बाद। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, आज जिस इमाम बारगाह का तज़किरा हम कर रहे हैं उसका नाम हुसैनी दालान है। ये बांग्लादेश के शहर ढाका में तामीर किया गया। ये इमाम बारगाह जिसे मुग़ल बादशाह शाहजहां के बेटे शाह शुजा की सूबेदारी के दौरान तामीर किया गया था, की तामीर को 400 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। वक्त गुजरने के साथ साथ इस कदीम इमारत की मुतअद्दिद दफ़ा मरम्मत, नई तामीरात का इसमें शामिल किया जाना और उसकी तोसी वगैरह होती रही है। नाजरीन, मुग़ल बादशाह शाहजहां एक नरम तबीयत, सुलह पसंद और फ़नून लतीफ़ा और तामीरात का दिलदादा था। उसका अपना अकीदा अहले सुन्नत नज़रियात पर कायम था। अलबत्ता उसके बेटों में शाह शुजा और दारा शिको वगैरह अहले बैत का एहतराम करने वाले मोतदिल मिजाज हनफी मकतब फ़िक्र की पैरवी करने वाले थे। शाह शुजा और दारा शिको सूफ़ी सिलसिलों की तरफ माइल थे। शाहजहां का बेटा शाह शुजा खुद एक सुन्नी मुसलमान था, लेकिन उसने शिया मकतब की भी सरपरस्ती की और अज़ादारी का एहतराम किया। इसी बिना पर उसके भाई औरंगज़ेब आलमगीर ने उस पर कुफर व बिदअत के फतवे लगवा कर उसके खिलाफ लश्कर कशी की। रिवायत के मुताबिक इस इमाम बारगाह की तामीर की जो वजह बयान की जाती है वो ये है कि जहांगीराबाद, जिसे अब ढाका कहा जाता है, के शाह शुजा की तरफ से मुकर्रर करदा हाकिम मीर मुराद ने ख्वाब में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को एक ताज़िया खाना या मातम खाना तामीर करते हुए देखा था, जिसकी वजह से उसने इस इमाम बारगाह हुसैनी दालान की तामीर का हुक्म दिया और तामीर करवाया। नाजरीन, किताब तारीख़ शियान अली में सैयद अली हुसैन रिजवी ने बयान किया है कि मुग़ल दौर में ढाका का नाम जहांगीराबाद था, जो मुर्शिदाबाद की गवर्नरी में शामिल था। बिहार व बंगाल के मुश्तरका सूबे के गवर्नर लगभग एक सदी तक शिया ही रहे थे, मगर उनमें से किसी ने भी तरवीज मजहब की तरफ कोई तवज्जो नहीं की। गैर मुनक़सिम बंगाल में भी जा बजा शिया मौजूद थे। यकीनन वहाँ शिया उलमा के पहुँचने से ये खित्ता तालीमात अहले बैत से मुतारिफ व मुनव्वर हुआ। मीर जुमला, जो कि सल्तनत मुग़लिया का एक जर्नैल था और सूबा बंगाल का नाजिम था, मुग़ल शहनशाहों शाहजहां और औरंगज़ेब आलमगीर के मातहत मुलाजमत शाही से मुंसलिक रहा। औरंगज़ेब आलमगीर के अहद में वो सूबा बंगाल का मुस्तकिल नाजिम यानी गवर्नर रहा। मीर जुमला के अहद तक ये इलाका मुहिब्बान अहले बैत से खाली था। मीर जुमला के मरने के बाद शाइस्ता खान को बंगाल का सूबेदार मुकर्रर किया गया। शाइस्ता खान रिश्ते में औरंगज़ेब आलमगीर का मामू था। उसने ढाका में जदीद बस्तियों की तामीर और अवामी कामों की हौसला अफजाई की, जिससे बड़े पैमाने पर शहरी और इक्तसादी तोसी हुई। वो फ़नून लतीफ़ा का सरपरस्त था और उसने सूबे भर में शानदार यादगारों की तामीर की हौसला अफजाई की, जिसमें मसाजिद, मकबरे, महल और इमाम बारगाह वगैरह शामिल हैं। नाजरीन, जैसा कि हमने बयान किया है
کتاب تاریخ شیعان علی کے مطابق شائستہ خان کے دور میں میر مراد جہانگیر آباد یعنی موجودہ ڈھاکہ کا حاکم تھا۔ ایک رات اس نے خواب میں امام حسین علیہ السلام کو دیکھا کہ آپ نے ایک جگہ کا تعین کر کے میر مراد کو حکم دیا کہ اس جگہ امام بارگاہ تعمیر کرو اور ہمارے ذکر کی مجلس منعقد کرو۔ میر مراد سو کر بیدار ہوا تو فوراً تعمیل کے لیے روانہ ہو گیا۔ سبط پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کو وہ ٹال نہیں سکتا تھا، لہٰذا اس نے تعمیر شروع کروا دی اور امام بارگاہ بن کر تیار ہوا تو اس کا نام حسینی دالان رکھا گیا۔ ناظرین، بنگالی زبان میں دالان ایک بہت بڑے کمرے یا ہال کو کہتے ہیں۔ اس امام بارگاہ کی تعمیر کی کوئی حتمی تاریخ اور سال تو بیان نہیں کیا جا سکتا، البتہ شائستہ خان 1664 سے لے کر 1688 تک بنگال کا گورنر رہا، اسی دوران یہ امام بارگاہ تعمیر ہوا ہوگا۔ البتہ ویکیپیڈیا فری انسائکلوپیڈیا کے مطابق میر مراد نوارہ کے محلوں کا داروغہ تھا اور اورنگزیب عالمگیر کے مرنے کے بعد سلطان محمد اعظم، جو کہ 3 مہینے کے لیے برائے نام بادشاہ بنا تھا، کے زمانے میں عوامی عمارتوں کا انچارج تھا۔ بہرکیف اس امام بارگاہ کی شہرت آہستہ آہستہ مرشد آباد اور پھر مرشد آباد سے دہلی پہنچی۔ اورنگزیب اس وقت تک مر چکا تھا۔ غالب امکان یہ ہے کہ اعظم شاہ کی 3 ماہ کی حکومت کے بعد بیٹھنے والے مغل بادشاہ شاہ عالم نے جب امام بارگاہ کی تعمیر کا واقعہ سنا تو اس نے ایک ذریح بنوا کر بعض امراء کے ساتھ جہانگیر آباد یعنی ڈھاکہ کو روانہ کی تاکہ امام بارگاہ کی نظر کی جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے سے اس کے لیے دعا مانگی جائے، مگر ذریح لے جانے والے یہ امراء شدید سیلاب کے باعث جہانگیر آباد نہ پہنچ سکے اور مرشد آباد کے حاکم کے حوالے کر کے واپس دلی لوٹ گئے۔ سیلاب کے بعد یہ ذریح مرشد آباد کے حاکم نے لے جا کر امام بارگاہ کی نظر کی۔ یہ تاریخی ذریح اب تک حسینی دالان میں موجود ہے۔ ناظرین، امام بارگاہ کی تعمیر کے بعد سے شیعان علی ایام محرم میں یہاں جمع ہونے لگے اور حسینی دالان میں مجلسیں شروع ہو گئیں، جن میں آہستہ آہستہ اہل سنت بھی شریک ہونے لگے۔ پھر اسی حسینی دالان سے عاشور کا جلوس برآمد ہونے لگا جو دھان منڈی میں اختتام پذیر ہوتا تھا، اور یہ ذریح جلوس کے ودا ہونے کے بعد واپس حسینی دالان میں لا کر رکھ دی جاتی اور تعزیے وہیں دھان منڈی میں دفن کر دیے جاتے۔ پاکستان بننے کے بعد یہاں 20 صفر یعنی چہلم امام حسین علیہ السلام کا جلوس بھی نکالا جانے لگا۔ آنے والے ادوار میں قدیم چھوٹے تعزیے خانے کی بنیادوں پر اٹھائی گئی عمارت میں تبدیلیاں کی گئیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے دور میں اس کی مرمت 1807 اور 1810 میں ہوئی تھی۔ حسینی دالان کی تعمیر کی اصل تاریخ اب بھی مقرر نہیں کی جا سکی، لیکن یہ امام بارگاہ اپنی موجودہ شکل میں نائب ناظم نصرت جنگ سے منسوب ہے، جنہوں نے 1823 میں امام بارگاہ کو دوبارہ تعمیر کروایا۔ ناظرین، امام بارگاہ کی موجودہ فلیٹ چھت کو 1897 کے زلزلے کے بعد ڈھاکہ کے نواب سر خواجہ احسان اللہ بہادر نے دوبارہ تعمیر کروایا اور جنوبی جانب ایک اور برآمدہ شامل کیا گیا۔ مرکزی عمارت بڑے کمپلیکس کے درمیان میں واقع ہے، جو کہ 9000 مربع فٹ سے زائد کے رقبے پر بنائی گئی ہے۔ اس عمارت کی جنوبی دیوار کی سمت ایک بڑا تالاب بھی ہے۔ حسینی دالان کی موجودہ عمارت مغل اور انگریز دور کی تعمیرات کا امتزاج اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے۔ ناظرین، یہ امام بارگاہ چونکہ سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کے حکم پر تعمیر کی گئی اور عزاداری شروع کی گئی، اس لیے یہ بارگاہ مقبول اور مرجع خلائق ہے۔ مختلف ادوار میں گاہے بگاہے یہاں کرامات و معجزات کا ظہور بھی ہوتا رہا ہے۔ موجودہ دور میں حسینی دالان امام بارگاہ ڈھاکہ میں عزاداری کے لیے ایک مرکز کی حیثیت رکھتی ہے۔
ढाका और बांग्लादेश में अब भी उर्दू बोलने और समझने वाले लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। इसलिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान से उलमा व खुतबा यहाँ पर मजालिस और अशरे पढ़ते हैं और नौहा खान उर्दू में नौहा खानी भी करते हैं। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तक़सीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।